अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत बह साहिल अमीन तुहदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील। छत्तीसगढ़ किस बीजापुर इलाकस मज ये रात फोर्सेस एहलकारन तो नक्सलियन दरमियान झड़प दौरान अलपल 2 दर्जन फोर्सेस एहलकार फौत सपद तो कईया एहलकार जख्मी सपद। तज आज छत्तीसगढ़ किस जगदलपुर इलाकस मज तकरीब संज करना आमुत यथ मज घरकुली मामलन हिंद मरकजी वजीर अमित शाह, वजीर आला फौज, CRPF तो पुलिस जिम्मेदारों शिरकत कर। अत मौके पे ये फौत सपदमत एहलकारन हिंजन लाशन पे पोश वर्शन करना आव तत तिमन जबरदस्त अल्फाजन मज खराज त पेश करना आमुत। ये जन तकरीब पत आला सतह मीटिंग हूं सांझ करना आव यथ दौरान पेश आमतिस वाक़स हवाले कथन दल दिन आव। अम पत ज़राए इबलागस सत करान अमित शाहन वोनमुत ज नक्सलियन सत रोज तोताम जंग जारी योताम नक्सलियन हिंद हौसले पस्त करित कामयाबी हासिल करने यी। आज छत्तीसगढ़ शासन के मुख्यमंत्री बघेल जी के साथ सभी फोर्स के अफसरों के साथ अभी रिव्यू मीटिंग भी की और रिव्यू मीटिंग के अंदर ये लड़ाई की गति किसी भी तरह से कम न हो, ये सुझाव अफसरों की ओर से ही आया, जो बताता है कि हमारे जवानों का मॉरल अभी भी इंटैक्ट है और आगे बढ़ा है। और मैं देश को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि लड़ाई रुकेगी नहीं और गति के साथ आगे बढ़ेगी और इसको हम अंजाम तक ले जाएंगे। ये लड़ाई में अंत में नक्सलवादियों के खिलाफ हमारी विजय निश्चित है। मैं आज छत्तीसगढ़ और भारत की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये जो घटना हुई है इसके बाद ये लड़ाई और तीव्र करेंगे और ये लड़ाई को हम निश्चित रूप से विजय में परिवर्तित करेंगे। जो जवान शहीद हुए हैं उनके परिजनों को भी मैं ये बात कहना चाहता हूं कि आपके भाई ने, आपके पति ने, आपके बेटे ने जो देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है उसको देश कभी भुला नहीं सकता। मैं भारत सरकार की ओर से आपको इतना ही कहना चाहता हूं कि संकट की, दुख की इस घड़ी में पूरा देश आपके साथ खड़ा है और आपके परिजनों का जो बलिदान है वो व्यर्थ नहीं जाएगा। इन्होंने जिस उद्देश्य के लिए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है वो उद्देश्य को हम जरूर सिद्ध करेंगे। छत्तीसगढ़ किस बीजापुर इलाकस मज ये झड़प दौरान नक्सलियों तरफ क्या फौजी एहलकार अगवा कर दाव करना आव तत एहलकार मज लोअर बनाई जमुक रोजन वोल राजेश सिंह मनहास त शामिल। यपर यह खबर फैलने सत मुतलिक CRPF एहलकार सदिस इलाकस मज दुई छत फैलम जन रिश्तेदारों तरफ मरकजी सरकार मंग करना आय ज अगवा एहलकार सज रिहाई हवाले गसन संजीद कदम तुलने यीन। बावन लायक ये नक्सलियन तो फोर्सेस एहलकार दरमियान झड़प मज 2 दर्जन खोत ज्यादा फोर्सेस एहलकार फौत सपद। तत नक्सलियों तरफ न सिर्फ फौत सपदमत एहलकार हथियार छीन आमुत बल्कि नक्सलियों तरफ वन आमुत कि फोर्सेस एहलकार तिहंदिस तहवीलस मज। तो अत दौरान यह खबर ब्रोह कुन आम एहलकार मज लवर बनाई जमुक रोजन वोल राजेश सिंह मनहास त शामिल। मैंने कुछ नहीं बोला उनको, ये बोला कि हमारा बेटा जल्द से जल्द वापस आना चाहिए, आपकी जिम्मेवारी है उस पर। आखिरी आपकी कब बात हुई थी? मेरी बात 1 हफ्ता हो गया पहले हुई थी, उसके बाद नहीं हुई है। फिर मैंने 1-2 बार फ़ोन लगाया, नहीं उठाया उसने। पूछा मैंने बोला क्यों नहीं उठा रहा, पता नहीं। मैं इसको पूछा, वाइफ को बोल रही ड्यूटी गए हुए हैं मामा।
फिर 2 दिन बाद फिर मैंने 1 दिन बाद फिर किया फ़ोन, नहीं उठाया। मेरे को पता नहीं 2-3 बार मैंने किया फ़ोन, नहीं उठाया। फिर इसको पूछा, बोले मम्मी अभी नहीं आए हैं। वो कल हमारे को ये बात सुन गई। किस तरह की अपील करना चाहते हैं यहाँ की सरकार से, गवर्नर साहब से? गवर्नर साहब से यही बात करना चाहते हैं कि हमारा बेटा जल्द से जल्द वापस आना चाहिए और मेरा बेटा सुरक्षित होना चाहिए और अपने घर आना चाहिए। कितनी देर से वहाँ पर वो मौजूद थे अपनी ड्यूटी पे छत्तीसगढ़ में? अभी हो गया था उसको, अगस्त में गए थे, 30 अगस्त को। अभी 8 महीने हो गया गए हुए उधर छत्तीसगढ़ में। कोई बातचीत नहीं हुई उनसे। उन्होंने भी यही बोला कि जो ग्राउंड रिपोर्ट हमारे पास है, आपके पास भी वही रिपोर्ट है, सेम। कुछ नहीं बोला उन्होंने। जिस तरह से वहाँ के एक लोकल रिपोर्टर से बातचीत हुई थी, तो क्या क्या बातचीत हुई आपकी? वो IBC का लोकल रिपोर्टर था छत्तीसगढ़ में। उन्होंने यही बोला कि आपको ये अपील करना चाहती हैं छत्तीसगढ़ नक्सलियों से, तो आप अपनी अपील कर दीजिए, तो मैं आपकी अपील वहाँ तक पहुँचा दूँगा। तो मैंने कहा ठीक है। तो बस आखिरी बात आपकी कब हुई थी? मेरी फ्राइडे को हुई थी, रात को 9:30 बजे। क्या बातचीत हुई थी आपकी? यही बातचीत हुई, कहते मैं खाना पैक कर रहा हूँ, मैं ऑपरेशन ड्यूटी के लिए जा रहा हूँ। किस तरह की अपील करना चाहेंगे लेफ्टिनेंट गवर्नर दोनों से? मैं यही अपील करना चाहती हूँ कि वो जल्दी से जल्दी कोई सेंट्रल गवर्नमेंट, कोई मिनिस्टर, हाई लेवल की मीटिंग हो, जो भी बातचीत हो उनसे, नक्सलियों से जो भी उनकी डिमांड है वो पूरी की जाए। मेरे हस्बैंड को सुरक्षित। पंजाब तो चंडीगढ़ मज कह वरी ब्रो पुलिस तरफ ऊंतपोर, डाडसोर, नूरपोर तो त्राल के दोयमन इलाकन हिंद कई तलब इलम गिरफ्तार करना आई। तज आज गिरफ्तार तलबन हिंदो इदारों तरफ डाडसोर त्रालस मज एहतजाज करना आमुत, यथ दौरान तम इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहतजाज में शामिल लूको तरफ जम्मू कश्मीर इंतजामिया मंग करना आमज ज़ीमन तलब इलमन हिंज रिहाई हवाले गसन कदम तुलन yin युथ जन तिहुंद मुस्तकबिल तारीख सपदे। सान बच्चे हसा 2018 मज आमित नीन बेगुनाह बेतकसीर, अड़ स्कूल नीन, अड़ कॉलेज नीन, अड़ घर मज तुलन। तम हसा 7 बच्चे, तिम सत इंसाफ कर मंगन गवर्नमेंटस इंसाफ। बहुत करान अपील सारे गवर्नमेंट कन ये आला हुकामस, ये गवर्नर हुकूमतस, मोदी साहबस, पंजाब किस मिनिस्टरस सान बच्चन पे करतो इंसाफ। तिमन वो पंजाब मज 3 वरी बंद, कहीं तक बोजान, सान आवाज कहीं तक बोजान। तिम कपूरथला जेलस मज, तत पुलिस, तत CRP तिमन वनकन जाती करान, तिम टार्चर करान। तिमन गई 10 दो फाके, 10 दो ब्रोट फोन कर बच्चा कर्मुत, दपुक 10 दो पे फाके। सान बच्चे अगर मरन वनकन बच्चन गसन हार्ट अटैक, अगर हसा सान बच्चे मरन तमिक जिम्मेदार तिम जज साहब, यो जज साहबो तिमन हवाल कर्मित, मगर रिक्वेस्ट करान तमिक जज। प्रदेश कांग्रेस कमेटी तरफ आज श्रीनगर मज पार्टी हेडक्वार्टर्स पे मीटिंग यून सांझ करना आमुत, यथ मज गुलाम अहमद मीर तो सुरेंद्र सिंह चनिया सलाह दोमो पार्टी लीडरों शिरकत कर। मीटिंग दौरान ये पार्टी मामलन हवाले कथन दल दिन आव, तत गुलाम अहमद मीरन वोनमुत ज पार्टी तरफ यह मुहिम शुरू करने युथ जन प्रेत पंचायतस ताम वतित जमीनी सूरत हालस हवाले जान हासिल करने यी। यिल जन स्कूल बंद करने हवाले गुलाम अहमद मीरन इंतजामिया नक्ति चीनी त कर। कांग्रेस चली पंचायत की ओर, टारगेट हमारा रहेगा फिलहाल ये कश्मीर वैली की हम बात करें, सेम विल बी फॉलोड इन जम्मू। तो जहाँ जहाँ तक हमारे ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट्स है, स्टेट लीडर्स, डिस्ट्रिक्ट लीडर्स, ब्लॉक लेवल ऑर्गेनाइजेशनल हेड्स, वो सारे जाएंगे और तरीके सिलसिलेवार कोशिश करेंगे कि अपने अपने रेस्पेक्टिव एरियाज़ में तमाम पंचायतों में एक पंचायत बिठाएंगे। उसमें 5 सरपंच भी बैठ सकते हैं, उसमें नॉन 5 सरपंच भी बैठ सकते हैं, उसमें कोई पार्टीबाजी नहीं होगी। कॉमन लोग उस गांव के उनको बिठाएंगे और मिनिमम 30 से 50 लोग हर बैठक में होने चाहिए। 30 और 50 के दरमियान लोग पंचायत में बैठें और वहाँ वेरीफाई करें कि ये फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो इनके फेजेस चले उसमें लोगों ने डिमांड दी क्या थी, अर्जेंट डिमांड क्या थी, लॉन्ग टर्म डिमांड क्या थी, उसमें अभी तक 4 साल के अंदर उनको अचीव क्या हुआ। ये रिपोर्ट हम कलेक्ट करेंगे और उसके बाद फिर सरकार को सुनाएंगे कि ग्राउंड पर क्या हो रहा है। जब हम गांव में जाते हैं या वहाँ से रिपोर्ट लेते हैं
تو جو ان کے روٹین کام ہے وہ بھی نہیں ہو رہے. جو پنچایتوں کے ذریعے روٹین فنڈنگ جا کر کے روٹین ان کے گلی نالے آئے ہوئے باتھ روم جو بننے چاہیے تھے, اوپر سرکار تو بڑا اس میں فگر دے رہے ہیں مگر گراؤنڈ پر تو وہ سب چیز نہیں ہے. اس لیے ہم نے اگلے 45 دن ڈیڈیکیٹ کر دیے پورے کانگریس پارٹی نے. گرلز ہائر سیکنڈری سکول سوپرس مز تعینات کی وستاد یہ کورونا مثبت ین پتہ انتظامیہ طرف اکہ ہفتہ باپت ہائر سیکنڈری بند کرنا آئی. تب آز ہائر سیکنڈری مز کورونا ٹیسٹ عمل مز ان آمت. یا دوران ہائر سیکنڈری مز تعینات وستادن تو زیر تعلیم طالباتن ہند کورونا ٹیسٹ کرنا آئی. یل زن ات موقع پہ طالباتوں طرف انتظامیہ منگ کرنا آئی زِ عمارت گژھِ سینیٹائز کرنے ین یُتھ زن طالباتن مز پٲدٕ سپدمت خدشات دور کرنے ین. جب ہم سیٹرڈے کو اسکول میں آئے تھے تو یہاں پہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ کچھ ٹیچرز پازیٹیو نکلے ہیں. پھر ہمیں 1:30 بجے چھٹی ہوئی. پھر جب ہم گھر گئے تو ہمیں اور سننے کا آیا کہ یہاں پہ کچھ اور ٹیچرز بھی پازیٹیو آئے ہیں. پھر آج ہمیں میسیج آئی کہ جو مطلب اسکول کی طرف سے کہ آپ یہاں پہ آئیے, یہاں پہ آپ مطلب جلدی پہنچے. پھر ہمیں یہاں پہ پتہ چلا کہ یہاں پہ جو ہمیں ٹیسٹنگ ہو رہی ہے اور یہ بہت ضروری تھا ہمارے لیے کہ ہمیں یہاں پہ ٹیسٹنگ کرنی ہے. اور چونکہ اگر ہم پازیٹیو نکلتے تو پھر ہمارے سے اور نکلتے جن کو ہمارے وجہ سے کووڈ نکلتا, پھر ان کی وجہ سے دوسرے لوگ بھی پازیٹیو نکلتے. اور وی آر ویری تھینکفل ٹو گورنمنٹ دیٹ دے ٹیک دی انیشیٹو آف دس ٹیسٹنگ پروگرام فار اس. تو یہ اچھی بات ہے کیونکہ ہمیں اسکول جو چل رہا تھا فنکشن اچھے سے ہو رہا تھا. بیچ میں کچھ جو ہے ہمارے اساتذہ جو ہے وہ پازیٹیو آئے, تو اس لیے جو یہ ٹیسٹ کرنا ہے بچوں کے لیے ہم نے بھی ٹیسٹ کیا. تو یہ اچھی بات. سیکنڈ ویو جو آ رہی ہے اب رائز ہو رہا ہے اس کا, کووڈ-19 پازیٹیو ٹیسٹ بہت سارے آ رہے ہیں. تو بچوں کو یہی چاہیے کہ ان کو جو ہے سیف رہنا چاہیے, سوشل ڈسٹینس مینٹین کرنی چاہیے. یا ہم نے جو ہے پروگرام ایسے بھی رکھا تھا کہ ہم نے شفٹ وائز یہ رکھے تھے, کلاسز جو ہے شفٹ وائز چل رہے تھے. اس میں ہمارا جو رول ہے بہت کم آ رہا تھا. سوشل ڈسٹینس بھی مینٹین ہو رہی تھی کلاسز میں بھی, چاہے یہاں باہر بھی گراؤنڈ میں, تو وہ ہو رہا تھا. جموں کشمیر مز کورونا وائرس کن معاملن مز اضافہ سپدن پتہ یہ جموں کشمیر انتظامیہ طرف کئی سنجیدہ قدم تلنا آئی. تتہ جوئی ٹلنے نزدیک مسافروں تو لوکو طرف ناراضگی ہند اظہار کران ون آمت یدوئی وادی پہ نبر گھن والن لوکن ہند باپت پابندی عائد کرنے آمژ. تاہم چھ وادی ین والن غیر ریاستی لوکن ہند باپت کھانا حکمت عملی ترتیب دن آمژ. مسافروں طرف ون آمت یدوئی انتظامیہ طرف ون لکھن پورس مز جموں کشمیر مز داخل سپدن والن لوکن ہند کورونا ٹیسٹ عمل مز ان, تاہم چھ زمینی صورت حال نظر گژھان. تو جموں کشمیر مز داخل سپدن ولس کنس تہ شخصس کورونا ٹیسٹ کرنے. میں ابھی جموں سے آ رہا ہوں, تو ابھی ہم نے سنا ہے کہ یہ ٹنل سے لے کے لکھن پور تک سارا ریڈ زون کیا گیا ہے, نیشنل ہائی وے. لیکن یہاں سے بھی تو ہمیں باہر جانا تھا, لکھن پور سے آگے جانے نہیں دیتے. لیکن وہاں سے کتنی گاڑیاں انٹر ہوتی ہے تو ان کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. اور سکولوں کا جو ہے 2019 سے بند پڑے ہیں, بچے بیچارے کریں گے کیا. تو ٹولپ گارڈن میں تو فیسٹیول ہو رہا ہے, لیکن بچوں کے لیے سکول جانا مشکل ہے. اسمبلی الیکشنز ہو رہے ہیں ویسٹ بنگال میں, ان کے لیے کوئی کرائٹیریا نہیں ہے, کوئی پریکاشنری میجرز نہیں ہے. اگر ہے تو بس کشمیر بچوں کے لیے, سکول کے لیے, اور یہاں سے باہر جاتے سمے ان کے لیے. وہاں سے آنے والوں کے لیے کوئی پریکاشنری میجرز نہیں ہے. آپ نے کچھ دیکھا ٹیسٹنگ کے حوالے سے, کوئی فیسلٹی وغیرہ؟ کچھ بھی نہیں, ٹوٹلی کچھ نہیں. بس میں نے کہا نا کہ یہاں سے لکھن پور کے کراس کرنے نہیں دیتے, وہاں سے تو لوگ آتے ہیں. بس یہی کچھ بچے خراب ہو رہے ہیں, ان کے لیے تو ہے پریکاشنری میجرز. لیکن باقی جتنے بھی چیزیں ہو رہی ہے, ٹولپ گارڈن میں بھی ہو گیا فیسٹیول کل میں وہ بھی نیوز میں پڑھ رہا تھا. وہاں اتنے سارے لوگ اکٹھے تھے, آپ پوچھو مت. آپ ابھی بھی دیکھو ٹولپ گارڈن میں کیا ہو رہا ہے. بچوں کے لیے بس سکول بند رکھو. سنبل بنڈ پورس مز آز طالب علموں طرف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت. یتھ دوران احتجاج میں شامل طالب علم گورنمنٹ ڈگری کالج سنبل بنڈ پور کس انتظامیہ خلاف نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل طالب علموں طرف ون آمت یدوئی 12 جماعت سند سالانہ امتحان تمو طرف پاس کرنے پتہ تم متعلقہ کالجس مز داخلہ کرنے باپت پتمو کئی دہو پہ, تاہم انتظامیہ طرف تمن داخلہ فارم اجرا کرنے یم کن تم احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاجی طالب علموں طرف انصاف فراہم کرنے منگ کرنا آمت. Actually, sir, we are coming here for last 4 days, but unfortunately they do not give us admission forms. There are many students who have not been admitted yet.
and we talked to the principal sir. He said that this is the order of higher education department. Now we are request our respectable DC Bandipora, please help us in this matter so that our future is not waste. یہ ہم پچھلے 3 دن سے ہم یہاں آ رہے ہیں اور یہ جو پرنسپل سر جو ہے ہم نے اس کے ساتھ بات کی اور ان کا کہنا ہے کہ یہ جو آرڈر آیا ہے اوپر سے آرڈر آیا ہے ہمیں. جی ہم ابھی یہاں پروٹیسٹ کر رہے ہیں تاکہ جب تک ہمیں یہاں ایڈمیشن فارم نہیں ملیں گا تب تک ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. سری نگر کس ہفتہ چنار علاقہ میں تمہ سات اخ زن تو بچہ فوت سپدنس علاوہ کئی رہائشی مکان خاکستر سپدمت یل اتہ اچانک نار ظاہر سپد. ونہ سری نگر کس ڈوگرپتی ہفتہ چنار علاقہ میں راز دوران غلام محمد شیخ سند رہائشی مکان مز اچانک نار ظاہر سپدمت یم کس زدس مز مزید 5 رہائشی مکان ہینہ آئی. یدوے فائر سروس عملہ تو مقامی لوکو طرف نارس پہ قوبو پراؤن آو تاہم نار وارداتس مز غلام محمد شیخ سن اہلیہ تو تہند نیچو نار بج سپدنس علاوہ کرور واد روپین ہند مالیت سامان تہ نار بج سپدمت. یپر متاثرہ عیالو طرف انتظامیہ امداد فراہم کرنچ منگ کرنا آمت. پادشاہی باغ نوگام سری نگر کے لوکو طرف آز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت. یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک انتظامیہ خلاف نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے مقامی سڑکہ ہز خستہ حالی کن لوک مشکلن مز ہینہ آمت. تتہ انتظامیہ طرف جنوبی کشیر ہند ٹریفک پادشاہی باغ کن ڈائیورٹ کرنا آمت یم کن مقامی لوکن ہندن مشکلن مز مزید اضافہ سپد. مقامی لوکو طرف انتظامیہ سڑکہ ہز شہر پر ٹریفک نظام درست کرنچ منگ کرنا آمت. تو کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں ابھی ہم چاہتے ہیں سیدھے کہ ایک تو یہ جو ساؤتھ کشمیر کا ٹریفک یہاں سے آ رہا ہے اس کو بند کیجئے, ان کو روٹ سنت نگر دیجئے یا ان کو پانتا چھوک ان کو روٹ دیجئے جیسے پہلے وہ چلتے تھے. وہی ہمارا مقصد ہے. اور یہ جو روڈ ہے یہ پورا خراب ہے. اور 8 سال پہلے محبوبہ مفتی جی نے جب وہ چیف منسٹر تھی اس نے اس روڈ کا انوگریشن کیا تھا 4 لین کا. ابھی تک وہ بھی نہیں سٹارٹ ہوا ہے. ہم سفر کر رہے ہیں, ہمارے لوگ یہاں پہ سفر کر رہے ہیں, ہمارے بچے سفر کر رہے ہیں. اور جو ہمارا پرسنل یہاں سے ٹریفک لجن سے لال چوک تک ٹریفک جاتا تھا وہ ایس ایس پی صاحب نے بند کروایا ہے. تو کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ جلدی ایک تو یہ ساؤتھ کشمیر کا ٹریفک یہاں سے بند ہو اور ہمارا روڈ وائڈنگ جو ہے وہ جلدی ہونی چاہیے. اور دوسرا کام اس میں ڈرین چل رہی ہے ابھی کام, ان کو بھی ایس ایس پی صاحب نے NOC نہیں دی ہے. برتنہ کمرواری سری نگر کے لوکو طرف آز پریس کالونی مز احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت. یتھ دوران احتجاج میں شامل لوک انتظامیہ خلاف نعرہ بازی کران. احتجاج میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے علاقہ مز پتمو کئی دہو پہ آب جمع سپدن کن لوکن ہند پھیرن تورن مشکل سپدمت تو یہ معاملہ انتظامیہ نوٹس مز ان آو تاہم آب چہ نکاسی حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن لوک احتجاج کرنس پہ مجبور سپد. احتجاجی لوکو طرف انصاف فراہم کرنچ منگ کرنا آمت. میرا نام ہدایت بخاری ہے, ہم برتنہ کمرواری سے ہیں. پچھلے 20-25 دنوں سے ہمارے ایریا میں پانی چڑھا ہوا ہے اور لیفٹیننٹ ایڈمنسٹریشن بالکل خاموش بیٹھی بنی ہوئی ہے. ایک پروجیکٹ رپورٹ بنایا تھا SMC سری نگر نے 9,66,000 کا. ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے وہ ایگزیکیوٹ کیوں نہیں کر پا رہے ہیں. اتنا خرچہ ہو رہا ہے ادھر فضول کاموں میں, لیکن جو انسان مر رہے ہیں وہاں یہ ٹولپ گارڈن پر فیسٹیول پر اتنا خرچہ کر رہے ہیں, لیکن جو ہمارے بچے ہیں بیچارے چھوٹے چھوٹے ٹولپ ہیں وہ مرجھائے جا رہے ہیں. ابھی ہم پچھلے 20-25 دن سے ہمارے بچے اسکول نہیں جا پا رہے ہیں. اگر وہ باہر نکلیں گے تو وہ مر جائیں گے پانی میں سے, اور 8-10 دن کے بعد لاش نکلے گی وہاں سے. ہماری ایڈمنسٹریشن سے یہی اپیل ہے کہ ہمارا جو واٹر لاگنگ کا جو ایشو ہے وہ فوری طور پر حل کریں, اور ورنہ ہم ایک بھرپور پروٹیسٹ کریں گے. اندرون گاندربل کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکہ ہز خستہ حالی کن لوکن کئی مشکل ویترن پیوان تو یہ معاملہ حکامن ہز نوٹس مز تہ ان آو تاہم آز تام کھانا قدم تلنا آمت. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت سڑکہ ہز شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ہماری سر مسئلہ ایسا چیز ہے کہ جو بھی ہماری یہ روڈ ہے منی گام سے ارحمہ ڈاہر ملا دردپورہ اندرون بنگوار, سر اس کو بالکل پچھلے 4-5 سال سے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہے, نظر انداز رکھی ہوئی ہے. اس میں بالکل نیچے سے گاڑی کوئی بھی آنا مانتا نہیں ہے, اور اگر کسی کو کہا تو وہ منہ بولی اس میں ریٹ لیتا ہے. کم سے کم اوپر آنے کا اور واپس جانے کا 700-800 روپیہ لیتے ہیں 6 کلومیٹر کا.
हमारी सरकार से ये पूरी रिक्वेस्ट है, जो भी सड़क की हालात है बहुत बुरी है, इसके ऊपर मेहरबानी करके मैकडम किया जाए ताकि हम लोग भी अपनी ज़िंदगी आराम से बसर कर सकें। हमारे यहाँ पर सर डिलीवरी होता है तो कोई भी गाड़ी बिल्कुल यहाँ आना नहीं मान रही है। जब भी हम स्टैंड वालों के पास जाते हैं वो कहते हैं कि रोड चलने के काबिल नहीं है, हम जाएंगे नहीं। अब बड़ी मुश्किल से कोई गाड़ी निकलती है, लेकिन मुंह बोला हमें दाम देना पड़ता है। तो सरकार से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस रोड को ठीक किया जाए। सकाफती मरकज जम्मू कश्मीर तरफ आज बडगमिस मज अब्दुल आजाद सदिस यादस मज मुशायरुक सांझ करना आमुत, यथ मज अदीबो कलमकारो तो शायरो शिरकत कर। अत मौके पे ये अब्दुल आजाद सज अदबी तो शायरी खदमत गशन आई। तत ज़िम्मेदारों तरफ वन आमुत जे अब्दुल आजादन पन्निस शायरी मजमूस मज इंसानियत दरस दितमुत तो यह दरस ब्रोह बकनावन बापत यिथन प्रोग्रामन हुंद सांझ करने यिवान। आजाद वनान तिज नज़म दरियाव यिवान जिंदगी हुंद सो सफरन मंजिलन अंदर कुनर ने आश व्यापान कत जाहिल अकलन अंदर यह तेली मुमकिन ये जिंदगी हुंद सोज यिवान छु। अब्दुल आजाद ये इशार दिवान चालो बुत नार इंसानो क्या अगर वन ते समझो इंसान शक्ल से हम इंसान है बकौल महजूद सब रहमतुल्लाह अलैह शक्ल चुस इंसान मगर इंसानियत नश बेखबर शक्ल मज सारी इंसानियत तेल ये इंसान सोन ज़मीर गु इंसानियत ये मज इंसानियत तेल इंसान शक्ल वन इंसान इंसान तेल इंसानियत बकौल अल्लामा इकबाल दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को अल्लाह ताला बनो इंसान इंसान से अथरुट करने खतर सु गो सो सुगाट जारुक नूर चलो नार ये वनान कर तशरी अत अब्दुल आजाद अस बन पज इंसान बन तो पानस मज इंसानियत कर। जम्मू कश्मीर मज ये पुलिस तरफ मनशियात मुखालिफ मुहिम जारी तत आज पटनस मज एक्साइज डिपार्टमेंट तरफ पोस्टर चस्पा करना आमत। यथ दौरान लुकन तंबह करना आव तम गन खशखाश तो बंग हज काश्त कर जन जिम्मेदारों तरफ वन आव योदवे कह त शख्स अत मज मुलवस लबन आव तमिस खिलाफ ही सख्त कार्रवाई अमल मज अन्न। हम एक्साइज डिपार्टमेंट से हैं, हम अवेयरनेस के लिए निकले हैं कि ये बंग पॉपी जो काश्त करते हैं ज़मींदार लोग, ये जहर उगाते हैं, तो इसके लिए हम अवेयरनेस के लिए निकले हैं। तो हम अपील करते हैं इन ज़मींदारों से, काश्तकारों से कि बंग पॉपी अपने ज़मीन में काश्त न करें। ये एक जहर है, समाज के लिए नासूर है। अपने बच्चों का ख्याल रखिए, ये हमारे बच्चों के लिए, हमारे बच्चों का फ्यूचर ख़त्म कर रहा है। तो अगर ये किसी भी जगह हम अवेयरनेस इसलिए कर रहे हैं, अगर हम किसी भी जगह बंग काश्त की होगी या पॉपी काश्त की, उसके लिए गवर्नमेंट ने सज़ा रखी है। राजौरी मज आज महकमे जंगलात मज कंपा स्कीम तहत काम करने वाले अर्जी मुलाजिमों तरफ खामोश एहजाज करना आमुत। यथ दौरान एहजाज में शामिल मुलाजिम इंसाफ फराहम करने मंग करान। एहजाज में शामिल मुलाजिमों तरफ वन आमुत योदवे तम पत्म कई काल पे महकमस मज पन फरज अंजाम दिवान ताहम पत्मो कई रेतों पे तिहद तनख्वाह वागुजार करना आमुत यम किन तिम मुश्किलन मज हेन आए। एहजाजी मुलाजिमों तरफ तनख्वाह वागुजार करने मंग करना आमत। सर हमारा 2010 से कंपा स्कीम आई हुई है। जब से 3 साल से 2018 से हमारी जो सैलरी है बंद है। 2020 में हमारी 3 महीने की सैलरी मिली है, जो कि अब हमारा पैसा रिलीज़ हुआ था। जो दूसरी डिवीज़न है, पुंछ है, सुंदर बनी है, जितनी भी डिवीज़न है कश्मीर से लेकर जम्मू तक सब में मिल चुकी है। अब हम अभी थोड़ी देर पहले अपने हेड साहब के पास गए थे, उन्होंने हमें ये कहा था कि आपका जो पैसा है नहीं आ रहा है। यहाँ से जो पैसा भी है कंसर्वेटर साहब से होकर आगे पीछे दूसरी डिवीज़नों में जा रहा है। हमें 25 महीने की सैलरी अब तक नहीं दी हुई है, अब 3 साल होने लगे। 2 महीने की सैलरी पहले दी थी, उसके बाद हमें कोई सैलरी नहीं सर। हम सर यही चाहते हैं कि अपने DFO साहब से, अपने कंसर्वेटर साहब से अपील करते हैं कि हमारी यहाँ राजौरी में जितने भी लड़के हैं परेशान हैं, उनकी सैलरी वेजेस है जो सर दी जाए, जो दूसरी डिवीज़नों में दी हमें। तो नाजरीन, वोत खबरनामा तुम रूजू वुचान खुसूसी प्रोग्राम 5 का 5 में दियो इजाजत।